अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद आप खैरियत से होंगे। आज का जो मौजू है उसका नाम है एलर्जी, हसासियत, मुख्तलिफ चीज़ों से मुतासर होना, जिसमें खाने पीने की भी चीज़ें शामिल हैं, जिसमें मौसम भी शामिल है, जिसमें लिक्विड चीज़ें भी शामिल हैं और खाने पीने की मुख्तलिफ चीज़ें। उससे ये होता है कि आम इंसानों में हम देखते हैं कि बेशुमार लोग कुछ भी किसी भी चीज़ से मुतासर नहीं होते, मगर लाखों करोड़ों में से चंद सौ लोग आपको ऐसे नज़र भी आएंगे आपके माशरे में जिनको मुख्तलिफ चीज़ों से जो है वो एलर्जी होती है। हम लफ्ज़ आसानी से बोल देते हैं, मुझे फ़लाँ चीज़ से एलर्जी, मुझे फ़लाँ चीज़ से एलर्जी। बालों को दोस्तों अंडों से, बालों को गंदम से, बालों को दूध से, बालों को मौसम से, बाल मखसूस मौसम आते हैं जिसमें उनको सांस का प्रॉब्लम हो जाता है, दमा हो जाता है, तो ऐसे लोगों को फिर हम अलग से डायग्नोज करके तो उनको होम्योपैथिक मेडिसिन से बहुत जल्दी शफा याब करते हैं। एलर्जी में मुख्तलिफ लोग खाने पीने की चीज़ों से भी मुतासर होते हैं, बाज़ दफ़ा रंगो रोगन से भी मुतासर होते हैं, बाज़ दफ़ा लिक्विड चीज़ें जैसे माया, दूध, शराब, इस तरह की चीज़ों से लोग जो हैं बहुत ज़्यादा फिर उनको एलर्जी हो जाती है और उनके मुख्तलिफ हिस्सों में, जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों में उनको सोजन पड़ जाती है, हसासियत का शिकार हो जाते हैं, ओडिमा हो जाता है, वहाँ पानी इकट्ठा हो जाता है, जगह फूल जाती है। तो ऐसी सारी कैफियत को हम कहते हैं कि ये एलर्जिक है। उसकी आमतौर पे लोग वैक्सीनेशन कराते हैं मगर बाद में फिर मुतासर हो जाते हैं। तो आज हम थोड़ा थोड़ा करके हम आपको बताएंगे कि किस किस चीज़ से क्या क्या एलर्जी होती है और उसका क्या क्या ट्रीटमेंट है। दोस्तों, किसी शख्स को किसी दरख्त से, किसी दरख्त के पत्तों से या किसी किस्म का कोई भी पौधा हो उससे एलर्जी हो जाए तो हम उसको पेट्रोसिलिनियम 30 जो है वो उससे उसकी वो कैफियत जो है दूर करते हैं। इसके अलावा गन्ने या गन्ने के रस से या चीनी से किसी को एलर्जी हो जाए तो हम उसको सिखार यानी जो कि चीनी से ही मेडिसिन बनती है उससे हम ट्रीटमेंट करते हैं, जिससे वो अपनी उस कैफियत पे जो है वो काबू पा जाता है। इसके अलावा अंडों से, जर्दी से बाद लोगों को जो है वो तकलीफ होती है तो उसके लिए हमारे पास फेरामेट बहुत शानदार मेडिसिन है, जिससे हम अपने पेशेंट्स को वो कहते हैं मैं जैसे ही अंडा खाता हूँ मुझे उल्टी भी आती है, सर दर्द भी होता है। बाज़ों लोगों को उसकी अलामात में ये है कि मतली, कै, सर दर्द, चक्रों का आना, जगह का फूल जाना, स्किन का सूज जाना, स्वेलिंग हो जाती है, इन्फ्लेमेशन हो जाती है। तो ऐसी सारी कैफियत को फिर जो है ये फेरामेट कवर कर देती है अगर ये अंडे की वजह से हो रही हो। तो अलामात यही हैं, ज़्यादातर उसमें मतली या कै का भी आना शामिल होता है। मरीज़ बेचैनी का शिकार रहता है, तकलीफ में रहता है और हर वक्त जो है ना कोशिश करता है ऐसी चीज़ों से अवॉइड करे। बाद लोगों को गर्माइश से यानी गर्मी से उनको तकलीफ होती है और ठंडी चीज़ों से आराम होता है। तो इससे में हमारी एक बहुत कमाल की मेडिसिन है एपिस मेलिफिका, ये बहुत काम करती है। और अगर ठंडी चीज़ों से, ठंडक से, मौसम सरमा से या गर्मियों में आप बहुत ज़्यादा ठंडी यख चीज़ें इस्तेमाल करते हैं जिसमें आप आइसक्रीम ठंडी हो या ठंडा पानी, ठंडा दूध और मिल्क शेक, तो इन आने वाले दिन चूँकि अभी गर्मियों के हैं और इसमें बेशुमार दफ़ा हमें ये शिकायत मिलती हैं कि हमें फ़लाँ ठंडी चीज़ पी है जिसकी वजह से हमें खांसी हो गई या गला ख़राब हो गया या बुखार हो गया। तो हम फिर उसकी असल जो है वजूहात ढूंढते हैं जिससे हमें पता चल जाता है और हम आसानी से उसका ट्रीटमेंट करते हैं। तो आर्सेनिक एल्बम हमारी ऐसी मेडिसिन है जो ठंडक से, ठंडी चीज़ें खाने से, ठंडी चीज़ें जो है पीने से और मिल्क शेक जो कि जिसमें बहुत ज़्यादा बर्फ़ डाली होती है। आमतौर पर हमारी मार्केट्स में ऐसा मिल्क शेक बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है जिसमें बर्फ़ बहुत जिसे कहते हैं कि ज़बरदस्ती डाली गई होती है बहुत ज़्यादा हद तक। तो ऐसे उनको अवॉइड करें, उनसे कहें कि बर्फ़ ज़्यादा ना डाली जाए, नॉर्मल ठंडक वाली आप चीज़ इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों गंदम से और स्ट्रॉबेरी से अगर आपको एलर्जी हो जाती है, आजकल स्ट्रॉबेरी का मौसम है, हमारे पाकिस्तान में बड़ी आम तौर पे दस्तयाब है,
تو ایسی کو ہم پھر فریگیریا ایک ہماری میڈیسن ہے وہ ہم استعمال کرواتے ہیں 30 طاقت میں. اس سے الرجی اسٹرابری سے پیدا شدہ جو الرجی ہے وہ اس کو سدباب ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ دوستو گندم سے الرجی، بعض لوگ گندم سے ان کو الرجی ہوتی ہے، گندم کی چیزیں یا اس سے بنی چیزیں نہیں کھا سکتے، تو ان سے جو الرجی ہو جائے یا کوئی کسی قسم کی کمپلین بن جائے تو ہم ان کو سورائنم ایک ہماری مشہور عام اسکن الرجی کے لیے بہترین میڈیسن ہے وہ ہم ان کو استعمال کرواتے ہیں. اس کے لیے دوستو اور بے شمار ہیں. ایک زرد بخار ہے، اس کے لیے ہم آٹی ملیشیا ایسی میڈیسن ہے جو زرد بخار کو جو ہے یہ ہے فیور جس کو ہم کہتے ہیں، یہ اس کے لیے بہترین ہے. اسی طرح آپ دوستوں سے میں ریکویسٹ کروں گا اگر ان کو کوئی کسی قسم کی چیز سے الرجی ہے تو ہم سے رابطے میں رہیں. ہم ان کو ساتھ ساتھ جو ہے وہ ایڈوائس دیتے رہتے ہیں، ان سے مسئلے سنتے رہتے ہیں واٹس ایپ پر، اور ان کا فائدہ بھی کرتے رہتے ہیں. تو میرا خیال ہے، امید ہے کہ آپ کو یہ مخصوص چھوٹی سی ہماری جو کلپس ہیں تھوڑے لیول میں تھوڑی دنوں میں ہمیں تھوڑے وقت میں ہم آپ کو اس کا فائدہ ہوگا. تو ایسی چیزیں جو مثلا گوشت ہے، گوشت سے اگر کسی قسم کو پرابلم ہوتی ہے، مرغی کے گوشت سے، برائلر جو آج کل عام ہے اس سے، اس کے علاوہ حیوانی گوشت نشاستے سے، ٹھیک ہے، ان بے شمار دنیا میں ہر چیزیں موجود ہیں. کسی کو فائدہ ہوتا ہے کسی کو نقصان، مگر بہت سارے لوگ حساس طبیعت کے ہوتے ہیں. اس سے ہم ان کی ساری کیفیت جو اندر کی وہ جان جاتے ہیں. آپ کو اگر کسی قسم کی کوئی الرجی اپنے آس پاس میں کوئی پیشنٹ ایسا نظر آئے جو ٹھیک نہیں ہو رہا ہوتا اور ایلوپیتھک میڈیسن سے اس کو دبا دیا جاتا ہے، 6 ماہ بعد، سال بعد، 2 سال بعد، 3 سال بعد وہ پھر دوبارہ اپیئر ہوتا ہے کسی اور شکل میں، کسی اور رنگ میں، تو پھر آپ ہومیوپیتھ میڈیسن کو استعمال کریں. انشاءاللہ وہ اصل جو اس کی بیس بنتی ہے وہ پتہ چل جائے گی انویسٹیگیشن سے. اس کے بعد آپ کو ہومیوپیتھ میڈیسن کی مختلف پوٹینشیل سے ہم جو ہے وہ فائدہ پہنچائیں گے. دوستو اس میں آخر میں چلتے چلتے آپ کو بتاتا چلوں کہ جو ہماری میڈیسن ہے اینٹی جسے کہہ لیں کہ اینٹی الرجک میڈیسن جو ہیں ان میں 3-4 ہماری مایا ناز میڈیسن ہے جس میں سلفر، ٹیوبرکلائنم اور سورائنم، یہ ایسی ہماری میڈیسن ہے جس میں کہ پیشنٹ جو ہے وہ اپنے تمام تر جتنی بھی اس کی علامات ہیں وہ اس میں ہم کور کر لیتے ہیں انہی تینوں میڈیسنز کے ذریعے. اور ساتھ ساتھ ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ مختلف چیزیں جیسے زرد فیور، دمہ، اے فیور، یہ ایسی میڈیسن کے لیے ہمارے پاس ارجنٹم نیٹریکم بھی ایک شاندار میڈیسن ہے. تو ایسے چیزیں جو جیسے پیاز ہو جاتا ہے، جیسے سبزی کی مختلف قسمیں ہیں، جیسے گندم ہے، نشاستے سے بھری ہوئی چیزیں اور حیوانی گوشت، اس سے جتنی بھی پرابلم ہوں وہ آپ ان میں سے اگر کوئی اپنے اندر جو ہے وہ حساسیت محسوس کریں تو آپ ہم سے رابطہ کریں. اس کے علاوہ جو اینٹی الرجیٹک میڈیسن ایلوپیتھی کا بہترین توڑ ہے ہماری سلفر. سب سے پہلے ہم پیشنٹ کو وہی دیتے ہیں تاکہ وہ جتنی بھی اینٹی سپلیٹک اور یہ میڈیسن ہے اینٹی الرجک اس کا جو ہے سدباب ہو جاتا ہے اور پھر ہم یہاں سے اپنے ہومیوپیتھی کا سٹارٹ کرتے ہیں. تو سب سے اہم ترین چیز جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ کن چیزوں سے ان کو ایگراویشن ہوتی ہے اور کن چیزوں سے ان کو ایمیلیریشن یعنی ان میں کمی واقع ہوتی ہے. یہ ہومیوپیتھی کی ایک بہترین یعنی کہ میڈیسن سلیکٹ کرنے کے لیے ایک ہماری عام طور پر ہم ان چیزوں سے کام لیتے ہیں کہ ایگراویشن کس چیز سے ہوتی ہے اور کمی جو ہے یعنی ایمیلیریشن کس چیز سے ہوتی ہے. تو دوستو ان چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے ہومیوپیتھک میڈیسن کا انتخاب کریں. خود کبھی بھی ہومیوپیتھک میڈیسن استعمال نہ کریں جب تک آپ اپنے کسی قریبی ہومیوپیتھ ڈاکٹر سے یا ہم سے رابطہ نہ کر لیں، اس وقت تک کسی قسم کی ہومیوپیتھ میڈیسن استعمال نہ کریں. ہم آپ کو صحیح مشورہ دیں گے، انشاءاللہ وہ آپ کے فائدے میں ہوگا. اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.